All this lean, I know. हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि ठीक होंगे। आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ एक न्यू चीज़, वो ये कि किडनी और यूरिया को अपने जिस्म से पसीने के ज़रिए कैसे बेहतर तरीके से हम निकाल सकते हैं। अगर आपका कोई मरीज़ गुर्दों का है, किडनी का है, अगर उसके गुर्दे ख़राब हैं तो उसके जिस्म के अंदर यूरिया, क्रिएटिनिन वगैरह इकट्ठा होता रहता है। तो इससे का एक ही रास्ता होता है, वो है पेशाब के ज़रिए निकल सकता है। पेशाब के ज़रिए निकाल सकते हैं, यूरिन के ज़रिए। अगर हम पीछे सोचें मेडिसन के बारे में, तो चाइना ने बहुत सी मेडिसन, यूनानियों ने मेडिसन और बहुत से ममालिक ने मेडिसन निकाली, लेकिन उनका कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। उन सब में एक कॉमन सिस्टम के बारे में बताया गया है, वो है स्वेटिंग मतलब पसीना। स्वेटिंग मतलब पसीना। अब इस पसीने का ये मतलब नहीं कि वो दौड़ना शुरू कर दे और वर्जिश शुरू कर दे, इतनी वर्जिश करे कि उसका पसीना निकले और वो समझे कि वो ठीक हो गया, सब कुछ ठीक हो गया। ऐसा नहीं है। जो गुर्दों के मरीज़ होते हैं, जो गुर्दों के मरीज़, इनके जिस्म में दर्द आम लोगों की निस्बत ज़्यादा होता है जब वो वर्जिश ज़्यादा करते हैं, मजबूत करते हैं। हमें ये नहीं करना चाहिए। दो तरीक़ेकार हैं। नंबर एक, हॉट टप वाटर चाइना में बोला जाता है। हमें इसके ज़रिए अगर यूरिया लेवल बढ़ रहा हो तो पेशेंट स्वेटिंग पसीने के ज़रिए निकल सकता है। घरों के अंदर हॉट वाटर टप होते हैं, उसमें गर्म पानी डालें, ठीक है। गर्म पानी डाल के उसमें बैठ जाएं, मुंह बाहर रखें। अब सवाल ये भी पैदा होता है कि टेम्परेचर कितना होना चाहिए। टेम्परेचर 40 से तकरीबन 42 के करीब हो। अब आप एक कमरे जिसके अंदर भाप होती है, इसकी वजह से पसीना निकलेगा, एक्स्ट्रा सॉलिड पानी निकलता है, यूरिया निकलता है और किडनी स्वेटिंग के ज़रिए से। इसके प्रोसीजर अलग हैं जो आसान लगे। मान लो कि अगर एक घर के अंदर टप लगा है और उसके अंदर 1 और बैठ सकते हो। अब सवाल ये भी पैदा होता है कि टप कैसे बैठ सकते हैं, कि पानी कितना गर्म है, कितना टेम्परेचर, वो मैंने आपको बता दिया है कि आप लोग एक थर्मामीटर बाज़ार से मिलता है, वो ले आएँ, वो अपने टप के साइड पे लगा लें और उसमें से जब टेम्परेचर 40 से 42 हो जाए तो उसके अंदर बैठ जाएं। तो तकरीबन 1 घंटा बैठें। दूसरा तरीका ये है कि आप स्टीम लें, भाप लें। इसका तरीकाकार ये है कि एक चेयर ले लें, कुर्सी ले लें। कोशिश करेंगे कुर्सी प्लास्टिक की ना हो, क्योंकि जब स्टीम लेते हैं तो वो भाप के ज़रिए पिघलने का डर होता है। अगर लकड़ी की मिल जाए तो उससे वो ज़्यादा बेहतर है। कुर्सी लें और अब स्टीम तरीकाकार ये है कि हम घरों में चूल्हे अब आग जला के पानी गर्म करके ऊपर से ऐसे सर पे चादर रख के या कपड़ा या खीसे रख के स्टीम लेते हैं। ये तरीका ऐसा नहीं करना, हमने आग लगा के नहीं वाला काम करना। हम इससे अलग तरीका इस्तेमाल करेंगे, वो ये कि आप मार्केट में से मिल जाती है भाप लेने वाली।
اور اس کو چیئر کے نیچے رکھ لیں اپنی، اور اوپر سے کمبل کے ساتھ اپنے آپ کو گول لپیٹ لیں یا کھیس کے ذریعے گول لپیٹ لیں، سمجھ رہے ہیں نا؟ کرسی کے نیچے رکھ کے کرسی کے اوپر خود بیٹھ جائیں اور کمبل کو گول لپیٹ لیں، اور یا کھیس ہے تو کھیس کو اوپر سے گول لپیٹ لیں۔ اب بعض دفعہ باڈی کمبل یا کسی میں سے ہوا نکل سکتی ہے جس کی وجہ سے وہ بھانپ نہیں لی جاتی جو آپ لینا چاہ رہے ہیں۔ اس سے بھی اچھا طریقہ یہ ہے کہ مارکیٹ میں 16 بیگ ملتا ہے۔ 16 بیگ کا فائدہ یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کرسی بھی رکھ سکتے ہیں اور نیچے بھانپ والا بھی، اوپر سے آپ اپنا منہ نکال سکتے ہیں، ہاتھ نکال سکتے ہیں، اور یہ زیادہ بہتر ہے کہ منہ باہر ہو اور ہاتھ باہر ہوں۔ ہاتھ سے آپ اخبار پڑھ لیں یا موبائل یوز کر لیں اور منہ بھی آپ کا باہر رہے گا، اور نیچے جسم میں سٹیم خود بخود ملتی رہے گی جسم کو۔ اس سے آپ کا ٹائم تیزی کے ساتھ گزرے گا، اور کم سے کم 2 گھنٹے یا 1.5 گھنٹہ یا 1 گھنٹہ بھی اگر گزر جائے تو اس میں آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور جب آپ سویٹنگ کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا ایکسٹرا سولڈ نکلے گا، اس سے باڈی میں جو پانی، پھیپھڑوں میں پانی ہوتا ہے، جسم میں جو پانی ہوتا ہے وہ کافی حد تک سویٹنگ کے ذریعے، پسینے کے ذریعے باہر نکل جاتا ہے۔ جب ہم گرم پانی میں بیٹھتے ہیں تو ہماری وین اور ماس نرم ہو جاتا ہے، اس کی پریشانی کی بات نہیں۔ اصل میں بی پی کین لو کڈنی فیلئر کنڈیشن سولو ڈاؤن کر دیں۔ آپ بڑے بی پی جو ہوتا ہے یہ بڑھنا نہیں چاہیے، کیونکہ بی پی جب بڑھتا ہے تو نقصان دیتا ہے۔ بی پی نارمل نیچے ہی آئے تو اچھا ہے، بہت زیادہ نیچے بھی نہ آئے، نارمل رینج تک آ جائے، اس کا فائدہ بہت ہے۔ جب آپ کا بی پی نارمل ہوتا ہے، جب ہم اس طرح کا سویٹنگ کے ذریعے پانی کم کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کی کڈنی ٹھیک ہو گئی۔ کڈنی لیول نارمل بھی ہو جائے اس کا یہ مطلب نہیں کہ کڈنی ٹھیک ہے۔ مین وجہ کڈنی شوگر اور بی پی کی وجہ سے ہی خراب ہوتی ہے، اور اگر اس بیماری کو چھوڑ دو گے تو اس کا علاج نہیں کرو گے، بی پی کا یا شوگر کا، اس کا علاج نہیں کریں گے تو یہ بڑھتا جائے گا، اور کڈنی میں یوریا کریٹینن اور بھی بڑھتا جائے گا۔ سویٹنگ والا کام کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اگر آپ اپنی شوگر کو کنٹرول نہیں کریں گے، آپ اپنے بی پی کو کنٹرول نہیں کریں گے تو مسئلہ بڑھتا جائے گا۔ ہم نے اپنی کڈنی کو سٹیبل رکھنا ہوتا ہے، بی پی اور شوگر کو کنٹرول رکھو گے تو کڈنی سٹیبل رہے گی۔ کڈنی کے ذریعے ہی سب کچھ ہم کر رہے ہیں، سویٹنگ وغیرہ، پسینہ وغیرہ نکال رہے ہیں، یہ کڈنی میں سے ہی ہو کے نکلتا ہے۔ کیپ یور بی پی اینڈ شوگر ان کنٹرول۔ ایک اور بات دھیان میں رکھیں کہ سویٹنگ کے ذریعے سارا پانی نہیں نکلتا، دھیان میں رکھیں کہ سویٹنگ کے ذریعے سارا پانی نہیں نکلتا، کچھ یورین کے ذریعے بھی نکلنا ضروری ہے، پھر ہی زیادہ بہتر ہے۔ آپ کی کڈنی کا خیال رکھتے ہوئے سویٹنگ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ کافی کچھ سمجھ آ گئی ہوگی، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ و ناصر ہم سب کا۔ خدا حافظ۔ Thank you. Watch my video. Thanks.